ईरानी ड्रोन्स गिराते गिराते अमेरिका के 3 जंगी त्यारे तबाह कर दिए गए हैं। ये अब तक की एक बड़ी डेवलपमेंट है। इसके साथ सऊदी अरब की सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी पर काम बंद कर दिया गया है। कतर के LNG प्लांट से प्रोडक्शन रोक दी गई है। UAE की सड़कें सुनसान हैं और इसराइल में शहरी पनाह की तलाश में मारे मारे फिर रहे हैं। इमरान खान को अडयाला से निकाल के हस्पताल मुंतकिल करने की पिटीशन अचानक इस्लामाबाद हाईकोर्ट में फिक्स कर दी गई है और कल इसकी समाअत होगी। पाकिस्तान में 2 मार्च है। मिडल ईस्ट कशीदगी का तीसरा रोज खत्म हो रहा है और पिछले चंद घंटों में क्या डेवलपमेंट हुई है ये आपके जानने के लिए है, क्योंकि बहुत हैरानकुन तफसीलात सामने आ रही हैं। ये जंग अब सिर्फ ईरान, इसराइल और अमेरिका के दरमियान नहीं है, बल्कि पूरा खित्ता इसकी लपेट में आ चुका है। पिछले 72 घंटों में आलमी मईशत को अरबों डॉलर्स का नुकसान पहुंच चुका है। बहुत सारे मुल्कों के इमेजेस वैसे नहीं रहे जैसे पहले थे। आलमी सतह पर तेल की कीमतें 20% तक बढ़ चुकी हैं और स्टॉक मार्केट्स क्रैश हो रही हैं। पाकिस्तान में भी कुछ हंगामी इजलास चल रहे हैं, कुछ बड़े फैसले लिए जा रहे हैं। खासतौर पर अब से थोड़ी देर पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक कमेटी कायम कर दी इस सारी सूरत हाल के ऊपर नज़र रखने के लिए कि हम अपने तौर पर क्या हिफाजती इकदाम कर सकते हैं। प्लस इमरान खान के हवाले से भी एक लेटेस्ट डेवलपमेंट आई है। उनको हस्पताल मुंतकिल करने के हवाले से अचानक से उनका केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फिक्स हो गया और कल ही उसकी समाअत होने जा रही है। ये सब कुछ क्या हो रहा है ये सारा कुछ आपके सामने रखते हैं, लेकिन पहले जरा मिडिल ईस्ट की सूरत हाल पर ही बात कर लेते हैं। उससे पहले एक क्वेश्चन मैंने आपसे पूछना है जो मैंने भी देखा, मेरे लिए भी थोड़ी हैरानकुन इन्फॉर्मेशन थी। आपके नॉलेज में है तो ज़रूर बताइएगा कि ईरान ने लगभग हर उस मुल्क को हिट किया है। इस वक्त उसके हमले जारी है जहां जहां पर अमेरिकी बेसेस मौजूद थे, सिवाय एक मुल्क को छोड़ के। आप बता सकते हैं वो मुल्क कौन सा है? अगर पता है तो फौरन से कमेंट सेक्शन में बताइए, फिर इसका खुलासा भी करते हैं कि क्यों ऐसा है। वो पाकिस्तान नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान में तो बेसेस है ही नहीं। और अगर लेट्स सपोज एक लम्हे के लिए अगर होती पाकिस्तान में बेसिस खुदा न खास्ता, तो क्या ईरान ये कोशिश कर सकता था, पाकिस्तान के लिए अटैम्प्ट कर सकता था कि वो यहाँ पे भी कोई कार्रवाई करे? क्योंकि पाकिस्तान एटॉमिक पावर मुल्क है तो बहुत मुश्किल हो जाता। लेकिन खैर है ही नहीं तो क्वेश्चन में जाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन वो कौन सा मुल्क है जहाँ पे बेस है लेकिन ईरान उसको टारगेट नहीं कर रहा? आगे चल के उसका भी खुलासा करते हैं। लेकिन इस वक्त की जो सूरत हाल है, ईरान इस वक्त अकेला अपनी जंग लड़ रहा है, उसके साथ और कोई भी मुल्क इस टाइम खड़ा नहीं है। इवन जो इस्लामी ममालिक थे वो भी उसी को कंडेम करते दिखाई दे रहे हैं और जाहिर बात है उन्हें करना पड़ रहा है कि उनके मुल्कों में मिसाइल गिर रहे हैं। तो उधर पहले अमेरिका और इसराइल जॉइंट एक्शन कर रहे थे, साथ में गुज़श्ता रात बरतानिया भी शामिल हो गया। और कहीं ना कहीं जहाँ जहाँ पर उनकी बेसिस हैं वो भी एक तरह से उनके साथ ही हैं, उनको मदद ही फ्राहम कर रहे हैं ना, तो इसलिए वो सारी सपोर्ट भी उनके साथ ही है। तो ईरान इस टाइम नुकसान भी उठा रहा है लेकिन अकेला मुकाबला कर रहा है, जिसका नुकसान जो है वो सिर्फ ईरान को ही नहीं, इस खित्ते में सारे मुल्कों को कहीं ना कहीं फील हो रहा है। इस टाइम सब महसूस कर रहे हैं कि हो क्या रहा है हमारे साथ। इस टाइम की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो जल्दी से आपको बता देता हूँ। आज की सबसे बड़ी खबर उस वक्त सामने आई जब ईरान की जानिब से ये दावा किया जाने लगा कि अमेरिका का जंगी जहाज तबाह कर दिया गया है। इस खबर को इब्तदाई तौर पे सोशल मीडिया पर भी रिपोर्ट किया गया, नेशनल मीडिया पे भी आया, लेकिन इसकी तस्दीक इसलिए नहीं हो पा रही थी कि फुटेजेस को देख के ऐसा तासुर मिल रहा था कि शायद कहीं कोई पुरानी फुटेज ना हो, क्योंकि आजकल बहुत सारी पुरानी फुटेजेस भी आती हैं। लेकिन जैसे जैसे ये खबर वायरल होने लगी तो फिर अमरीकी सेंटकॉम यानी अमरीकी सेंट्रल कमांड की जानिब से इसकी बाज़ाब्ता तस्दीक की गई कि उनके 3 F-15 जंगी त्यारे तबाह हो चुके हैं। और ये भी तस्लीम किया गया कि ये तीनों त्यारे इस ऑपरेशन यानी एपिक फ्यूरी ऑपरेशन में हिस्सा लेने के लिए जा रहे थे। ईरान का दावा अपनी जगह, लेकिन अमरीकी सेंट्रल कमांड की जानिब से बताया गया कि ये तीनों त्यारे कुवैती फोर्सेस की जानिब से गलती में टारगेट किए गए हैं। फ्रेंडली फायर इंसिडेंट कहा जा रहा है अमेरिका की जानिब से, लेकिन ईरान ये दावा बार बार कर रहा है कि ये उनकी जानिब से तबाह किए गए हैं। लेकिन बहरहाल ये हकीकत है कि ईरानी ड्रोन्स को निशाना बनाते बनाते अमेरिका अपने 3 कीमती जंगी जहाज़ों से हाथ धो बैठा है। आपको याद होगा डोनाल्ड ट्रंप अक्सर ये जिक्र करते रहे हैं, जब पाकिस्तान इंडिया जंग का जिक्र करते हैं तो वो बताते हैं कि त्यारों का तबाह होना ये कितनी बड़ी बात है और ये कोई छोटी या मामूली बात नहीं है, क्योंकि $मिलियन का एक त्यार आता है, $600-700 मिलियन का। तो अमेरिका को काफ़ी भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है इस जंग में। आगे बढ़िए, आज की एक और डेवलपमेंट उस वक्त सामने आई जब ये बताया गया कि ईरान ने सऊदी अरामको यानी उनकी सबसे बड़ी जो ऑयल रिफाइनरी है रास तनूरा में, उसको टारगेट करने की कोशिश की है, जिसके बाद ऑयल रिफाइनरी में जो प्रोसेसिंग काम है वो फौरी तौर पे रोक दिया गया। अब आप 2 खबरों को अगर ज़हन में रखें, एक स्ट्रेट ऑफ हुर्मस का बंद हो जाना जहां से 20% ऑयल सप्लाई दुनिया को जाती है वो अभी तक बंद है, प्लस सऊदी अरब की सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी से प्रोसेसिंग का रुक जाना। इससे तेल की कीमतों पे, एनर्जी की कीमतों पे क्या फ़र्क पड़ेगा ये आप बेहतर बता सकते हैं। इसी के पैरेलल कतर में LNG की प्रोडक्शन रोक दी गई, क्योंकि वहाँ पर भी एक ड्रोन जो है वो इंटरसेप्ट किया गया और उसके बायस कतर ने अपनी LNG प्रोडक्शन पर फौरी तौर पे काम रोक दिया है। इससे ज़रा आगे चलिए, UAE जहाँ पर हज़ारों सयाह इस वक्त
ایئرپورٹس پر اور ہوٹلز میں پھنسے ہوئے ہیں, ان کو نکلنے کے لیے کوئی راستہ نہیں مل رہا. ابھی میں ایک خبر دیکھ رہا تھا جس میں بتایا گیا کہ دنیا بھر کے امیر افراد جو ہیں وہ ہزاروں ڈالرز دینے کے لیے تیار ہیں کہ وہ کسی طرح سے یو اے ای سے نکل کے جا سکیں, لیکن فضائی حدود بند کی گئی. ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ ایک آدھ پرواز کے اڑنے کی اطلاع موصول ہوئی ہے, شاید کچھ لوگوں کو ایویکویٹ کیا جا رہا ہے, لیکن میجورٹی جو ہے وہ ابھی تک وہیں پہ موجود ہیں. سڑکیں سنسان ہیں اور اس طرح سے گلوبل اکانومی کو بلینز آف ڈالرز کا نقصان ہوا ہے پچھلے چند گھنٹوں میں, اور یہ سلسلہ رک نہیں رہا. گلوبل سٹاک مارکیٹ جو ہے وہ تیزی سے کریش کر رہی ہے. ایون پاکستان تک بھی اس کا امپیکٹ آیا. پاکستان میں مندی کے باعث سٹاک مارکیٹ بند کرنا پڑ گئی. یو اے ای نے تو ویسے ہی 2 دن کے لیے اپنی سٹاک مارکیٹ بند رکھی. اس کے علاوہ گلوبل لیول پر یعنی گلوبل مارکیٹ میں 10% تک آئل کی پرائسز جو ہیں وہ بڑھ چکی ہیں. دوسری جانب ایران اور اسرائیل کے ایک دوسرے پر تابڑ توڑ حملے جاری ہیں. آج ایران نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے اسرائیل میں متعدد مقامات کو نشانہ بنایا. فوٹیجز میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیلی شہری جو ہیں وہ پناہ کی تلاش میں ادھر ادھر پھر رہے ہیں. ساتھ ہی یہ بھی دعویٰ کیا گیا کہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی جو رہائش گاہ یا دفتر ہے اس کو بھی ہٹ کیا گیا, اور اس کے بعد بار بار یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ اس حوالے سے ایک بڑی ڈیولپمنٹ یا بڑی خبر سامنے آ سکتی ہے. تاہم ابھی تک کوئی آفیشیل کنفرمیشن اسرائیلی حکام کی جانب سے نہیں ہو سکی. اب آ جائیے تھوڑی بات کرتے ہیں پاکستان کے معاملات کے حوالے سے. بلکہ سٹارٹ میں نے آپ سے ایک کویشچن پوچھا تھا, وہ کون سا ایسا ملک ہے جہاں پر امریکی ایئر بیس تو ہے لیکن ایران اس کو ٹارگیٹ نہیں کر رہا. دیٹ از عمان. عمان اس پوری صورتحال میں بالکل محفوظ رہا ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ کہ عمان ہمیشہ سے ایران اور امریکہ کے درمیان ثالثی کرانے یا میڈیشن کرانے کے لیے کردار ادا کرتا رہا ہے. ایون ابھی ایک ہفتہ پہلے بھی جو مذاکرات چل رہے تھے جوہری پروگرامز کے حوالے سے, اس میں عمان جو ہے وہ بطور میڈیشن شریک رہا ہے. تو اس لیے ایران کبھی بھی عمان کو اس طرح سے ہٹ نہیں کرے گا. اب آ جائیے ذرا پاکستان کی صورتحال پہ بات کرتے ہیں. اب سے تھوڑی دیر پہلے اپوزیشن کا ایک پورا گرینڈ وفد جو ہے اپوزیشن لیڈر محمود اچردی کی سربراہی میں یہ ایرانی سفارت خانے گیا, اور جس میں چیئرمین پی ٹی آئی یا پی ٹی آئی کے باقی حکام بھی موجود تھے, اور انہوں نے ایران سے بھرپور یکجہتی کا اظہار کیا ہے. اور پاکستان کی 25 کروڑ عوام کی جانب سے نہ صرف اظہار یکجہتی بلکہ جو بھی ان کے ساتھ ہوا, سپریم لیڈر کے ساتھ جو ہوا, اس کی شدید مذمت بھی کی گئی ہے. آگے بڑھیے ذرا عمران خان کے حوالے سے اپڈیٹ آپ کو بتا دوں. بہت سارے لوگ یہ پوچھ رہے تھے 2-3 دنوں سے یہ جنگوں کا معاملہ چل رہا, تو عمران خان کی اپڈیٹ کہیں سکپ ہو رہی تھی. تو عمران خان کے حوالے سے تازہ ترین اور بلکہ آج کی بڑی خبر یہ ہے کہ ان کا ایک کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں اچانک ٹیک اپ ہوا, اور وہ کیس ہے ان کو ہسپتال منتقل کرنے کے حوالے سے. آپ کو یاد ہے پی ٹی آئی بہت کوشش کر رہی ہے کہ عمران خان کو کسی طرح سے جیل سے نکالا جائے اور انہیں ہسپتال منتقل کیا جائے. اس حوالے سے وہ اپنی ایک پٹیشن لے کے چیف جسٹس پاکستان یعنی سپریم کورٹ کے پاس گئے تھے. سپریم کورٹ نے وہ درخواست انٹرٹین کرنے سے انکار کر دیا تھا اور کہا تھا کہ متعلقہ فورم یعنی لوور کورٹس میں پہلے جائیں, پہلے ہائی کورٹ میں جائیں. تو پی ٹی آئی کی ایک پٹیشن اسلام آباد ہائی کورٹ میں پینڈنگ تھی, لطیف کھوسا کی غالباً وہ پٹیشن ہے. اس کے اوپر آج ایک بینچ بن گیا ہے اور کل ہی اس کی سماعت ہونے جا رہی ہے. عمران خان کو اڈیالہ جیل سے ہسپتال منتقل کرنے کے معاملے پر کل اہم پٹیشن کی سماعت ہونے جا رہی ہے. 2 رکنی بینچ اس کیس کی سماعت کرنے جا رہا ہے. جسٹس ارباب محمد طاہر اور جسٹس خادم سومرو یہ اس بینچ میں شامل ہوں گے اور کل ہی اس کی سماعت ہوگی. تو کل کوئی آرڈر آ سکتا ہے, مشکل لگتا ہے, لیکن یہ اچانک سے کیس کا فکس ہو جانا یہ بھی اپنے آپ میں ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے. مین وائل کل عمران خان سے اڈیالہ جیل میں ملاقاتوں کا دن ہے. وہ لسٹ آج بھی ایک جاری کر دی گئی ہے کہ یہ لوگ ملاقات کریں گے, لیکن ملاقاتوں کا ہونا فی الحال مشکل دکھائی دے رہا ہے. پھر پاکستان میں کچھ گزشتہ رات آپ کو پتہ ہے سائبر حملے ہوئے جس میں کچھ ویب سائٹس, کچھ ٹی وی چینلز کو ہیک کیا گیا. اس کی باقاعدہ اعلیٰ سطح تحقیقات آج شروع کر دی گئی ہیں کہ یہ حملے کہاں سے لانچ ہوئے, کون ان کے پیچھے تھا, کیا محرکات تھے اور کیسے فردر ان اٹیکس سے بچا جا سکتا ہے یا خود کو محفوظ بنایا جا سکتا ہے. تو ان سائبر اٹیکس کا پاکستان تک آ جانا, وہ بھی ایک ایسے ماحول میں جب اسرائیل, ایران, کشیدگی اور یہ سارا انوائرمنٹ چل رہا ہے, اس میں پاکستان کو ٹیکنیکلی اور سائبر حملوں سے محفوظ ہونے کے لیے بہت زیادہ اسٹرانگ ہونا پڑے گا. خیر دیکھتے ہیں اس حوالے سے کیا پیش رفت ہوتی ہے. ایک خبر یہ جاتے جاتے کہ صحافی سہراب برکت جو ہیں ان کی آخری کیس میں بھی ضمانت جو ہے وہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہو گئی ہے. باقی 4 کیسز میں پہلے ہو گئی تھی, غالباً 3 میں پہلے ہو گئی تھی, چوتھے میں آج ہو گئی ہے. بلکہ جو ضمانت ان کی کینسل کی گئی تھی اسے بحال کر دیا گیا ہے. تو اب میرا خیال ہے اس ٹائم کوئی ریزن نہیں ہے کہ ان کو مزید قید میں رکھا جا سکے. نوجوان صحافی ہے, کبھی جذبات میں اگر کچھ کہہ دیا ہوگا تو میرا خیال ہے رمضان کا مہینہ ہے, تھوڑا درگزر ہونا چاہیے. نوجوانوں کو اس طرح اتنے ٹائم تک کے لیے جیل میں قید کر دینا یہ ملک کے مستقبل کے لیے بہتر نہیں ہے. ایسی روش اور ایسا رویہ بہتر نہیں ہے. اس لیے میرا خیال ہے ان کو فوری طور پہ رہا کیا جانا چاہیے. فردر جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ سے شیئر کروں گا. ابھی تک کے لیے اتنے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.